बात हो रही थी कि ये 10 नंबर चैप्टर है और हमारा लेक्चर नंबर 13 है। यार वाकई खुर्शीद के साथ काफ़ी बुरा हुआ है। एक उसको 10 नंबरिया बनाया गया है, ये अपने रुस्वा का काम है। हमने उसको अनलकी 13 दे दिया है। बाय द वे ख्याल रखिएगा कि यूरोप में तो नंबर 13 नंबर अनलकी है, बदकिस्मती की अलामत है। लेकिन पंजाब में और पंजाब मैथोलॉजी में, स्पेशली सिख मैथोलॉजी में, 13 is not an unlucky number. It is supposed to be a very lucky number. God knows क्यों, लेकिन it's there. इसलिए हम इसको पंजाब का 13 नंबर कर देते हैं, यूरोप का 13 नंबर नहीं करते। वैसे आप माइंड ना कीजिएगा, यूरोप में तो उल्लू को भी अक्लमंदी की अलामत समझा जाता है। मुझे नहीं मालूम कि उल्लू में उनको कौन सी सिफत अक्लमंदी की नज़र आ गई। खैर ये उनका ज़ाती मसला है, वो जाने, उल्लू जाने, हम क्या करें। बट कमिंग बैक टू खुर्शीद चैप्टर 10, ये सिर्फ 2.5 सफ़े का चैप्टर है। इस नावल का मुख्तसर तरीन चैप्टर जिसमें कोई बात बताई गई, और इस एक चैप्टर में एक पूरा किरदार मुकम्मल कर दिया गया है। और ये जहन में रखिएगा कि खुर्शीद एक मेजर कैरेक्टर है, उसको हम एक इंतहाई अहम किरदार के तौर पर इस नावल में शामिल समझते हैं। और मैं ये किरदार पढ़ाने के बाद 1-2 बातें और डिस्कस करूँगा। रुस्वा ने खुर्शीद को एक मुकम्मल औरत का रूप दिया है, और उनका कमाल ये है कि उन्होंने खुर्शीद का किरदार लिखते हुए वो तमाम खूबियाँ और वो तमाम खामियाँ उसके किरदार में शामिल कर दी जो एक आम औरत के स्टेरियोटाइप में हमारे जहन में हो सकती हैं। जहाँ तक खूबियों की बात है तो वो खूबसूरत है। उमराव ये कहती है कि उससे बढ़कर खूबसूरत उसने कोई और लड़की खानम के यहाँ या कहीं और नहीं देखी। दूसरी बात बाकिरदार है। तवाइफ के कोठे पे रहने या तवाइफ के कोठे पर होने के बावजूद उसके किरदार की खूबी, उसका इस पेशे से नफ़रत करना कम नहीं होता। तीसरी बात जामा ज़ेब है, वेल ड्रेस्ड है। उमराव ये कहती है कि ऐसा लगता था कि जो लिबास बना है उसी के लिए बना है। शी इज़ सो गुड। फिर घरदारी उसके किरदार का एक बहुत अहम हिस्सा है। एक घर की ख्वाहिश वो उसके किरदार का हिस्सा है। एक मर्द की मुकम्मल मोहब्बत वो उसके किरदार का हिस्सा दिखाया गया है। और बुनियादी तौर पर एक घर का तहफ़्फ़ुज़ ये है। और फिर मोहब्बत में, और जब वो ख़ुद मोहब्बत करती है तो फिर वो किसी इंतहा तक जा सकती है। इन तमाम खूबियों को वाक़यात के या जो कुछ तासुरात इस चैप्टर में बयान किए गए हैं उसमें रख के सोच लीजिएगा। मैं सिर्फ एक बात की वजाहत कर रहा हूँ यहाँ पे कि वो जब प्यारे साहब से मोहब्बत करती है तो वो फिर सिर्फ उनके अच्छे वक्त में नहीं बल्कि उस अपने महबूब यानी प्यारे साहब के बुरे वक्त में भी उनका साथ देने से नहीं हिचकिचाती। बाकी जो उसकी
باتیں ہیں وہ آپ نے کنیکٹ کر لیا ہوگا کہ میں کن کن چیزوں کی وضاحت کر رہا تھا. صرف یہ کہ برے وقت میں اس کا ساتھ دینا اتنا اہم کیوں تھا. دیکھیں اس لیے کہ ہمیں یہ بتایا گیا کہ وہ اس پیارے صاحب کا خاندان زیر عتاب آ گیا تھا. They had gone in the black books of the royal family. They were on the wrong side of the rulers. دیکھیں اور یہ نوابی دور تھا کہ جہاں نواب زندگی موت کا اختیار رکھتا ہے، آزادی قید کا اختیار رکھتا ہے، تو پھر ایسے شخص کے ساتھ محبت نبھانا اور یہ کہنا کہ مجھے گھر بٹھا لو، میں I want to marry you، کہ جو اس قدر مشکل صورتحال میں ہو اس کو اپنی جان کو خطرے میں ڈالنا ہے. آپ سوچئے کہ کیا بسم اللہ سوٹو سے ایون امراؤ کیا یہ قربانی دینے کو یا یہ فرمائش کرنے کو تیار ہو جاتی؟ کیا وہ بسم اللہ تو ناممکن بات تھی، کیا ایون امراؤ کسی ایسے شخص کے ساتھ ناطہ برقرار رکھتی جو انتہائی مشکل صورتحال سے دوچار ہے؟ میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ ان تمام خوبیوں کے ساتھ ساتھ خورشید کو یا خورشید جان کو وہ دو خامیاں بھی دے دی گئیں جو ہمارے ذہن میں عام طور پہ خواتین کے ساتھ ایسوسیٹ کر دی جاتی ہیں. کیا وہ اصل میں ہیں یا نہیں ہیں، یہ ایک اوپن کویسچن ہے، اور خاص طور پہ آج کی عورت میں یا آج کی لڑکیوں میں تو ان دو خامیوں کا ہونا کافی مشکل ہے. ایک خامی یہ کہ وہ بیوقوف دکھائی گئی ہے، ناقص العقل دکھائی گئی ہے، اور آپ مجھ سے اتفاق کریں گے کہ آج کی عورت قطعاً ناقص العقل نہیں ہے. دوسری بات، لیکن خورشید کو ناقص العقل یا تھوڑا سا بیوقوف دکھایا گیا ہے کہ اس کو جو چاہے بڑے آرام سے بیوقوف بنا لیتا ہے. اس کو جس طرح وہ ایک سپیرا آ کر اس کو بیوقوف بنا گیا، اور پھر اس کو تھوڑا سا سپرسٹیشس دکھایا گیا ہے، وہمی دکھایا گیا ہے، اور اصل میں یہ اس کے ناقص العقلی کا ہی ایک پہلو ہے کہ وہ ہر پیر فقیر کی بات پر فوراً یقین کر لیتی ہے. ویسے آپس کی بات ہے، یہ ایک کے دو کرنے والا سلسلہ آج بھی چل رہا ہے اور اتنی ہی کامیابی سے چل رہا ہے. جو لوگ ہماری یہ ویڈیو پاکستان میں دیکھ رہے ہیں ان کے لیے یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہونی چاہیے. اب ایسے پیر صاحب، ایسے ڈبہ پیر، بلکہ آپ نے بہت سنے ہوں گے کہ جو کہتے ہیں کہ ہم مجھے ایک زیور کے دو کر دیں گے، ایک نوٹ کے دو کر دیں گے، اور جو ابھی کوئی ڈبل شاہ والا سلسلہ ہوا وہ سارا کچھ یہی مسئلہ ہے کہ لوگوں کو بیوقوف بنانا بہت آسان ہے، کیونکہ اس دنیا میں احمقوں کی کوئی کمی نہیں.